मेरा नाम आरिफ है। मैं एक आम सा इंसान हूँ, एक बैंक में काम करता हूँ, तनख्वाह मामूली है, जिंदगी सादा है और मैं खुद को ज्यादा खास नहीं समझता। लेकिन मेरी जिंदगी इस दिन बदल गई जब मैंने पहली बार इसे देखा। वो मुकम्मल तौर पर मेरी तरह था, न सिर्फ चेहरा, कद और आवाज, बल्कि इसकी आंखों में भी वही गहरापन था जो मुझे अक्सर आईने में नजर आता था। सब कुछ एक पीर की शाम शुरू हुआ। मैं दफ्तर से वापस आ रहा था, थका हारा, जहन में हजार सोचें, जब मैंने सड़क के किनारे एक पुराना कैफे देखा। अजीब सी कशिश थी इसमें। हालांकि मैं रोज इस रास्ते से गुजरता था, लेकिन इस दिन पहली बार मैंने इसे गौर से देखा। कैफे का बोर्ड हल्का सा झुका हुआ था और खिड़कियों पर पुराने अखबार चिपके हुए थे, लेकिन रोशनी अंदर से आ रही थी और धुंधली मौसीकी की आवाज बाहर तक पहुंच रही थी। पता नहीं क्यों मैंने कदम अंदर की तरफ बढ़ा दिए। दरवाजा धीरे से चरचराता हुआ खुला। अंदर का मंजर बिल्कुल वैसा नहीं था जैसा मैंने सोचा था। छोटा सा हाल, चंद मेजें, पुरानी लकड़ी की कुर्सियां और एक नौजवान लड़की जो काउंटर के पीछे खड़ी मुस्कुरा रही थी। मैंने झिझकते हुए एक कोने की मेज पर बैठने का फैसला किया और फिर मैंने इसे देखा। वो बिल्कुल मेरे सामने बैठा था, वही चेहरा, वही बाल, वही लिबास। मैं चौंक गया। मेरे हाथ से चाय का कप गिरने ही वाला था, लेकिन मैंने खुद को संभाल लिया। दिल जोर जोर से धड़कने लगा। क्या ये कोई मजाक है, कोई सोशल एक्सपेरिमेंट? अब फिर मेरा दिमाग मुझसे खेल रहा है। लेकिन वो शख्स भी मुझे गौर से देख रहा था, जैसे वो भी हैरान हो कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। हम दोनों चंद लम्हे एक दूसरे को घूरते रहे। फिर वो मुस्कुराया, एक अजीब सी मुस्कुराहट, जैसे वो मेरे बारे में सब कुछ जानता हो। वो उठा और मेरी मेज की तरफ आया। तुम आरिफ हो? इसने पूछा। मेरे गिले से आवाज नहीं निकली। मैंने सिर्फ सर हिलाया। दिलचस्प बात है, वो बोला, तुम्हें यहां आना नहीं चाहिए था। मैंने हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? वो झक कर मेरे कान में बोला, मैं वो हूं जो तुम बनने से डरते हो। मैं सुन नहीं पा रहा था कि दिल तेज धड़क रहा था। अब वो अल्फाज मेरे कानों में गूंज रहे थे, मैं वो हूं जो तुम बनने से डरते हो। मेरे लबों पर सवाल आया, लेकिन जुबान साथ ना दे सकी। वो शख्स शायद हमजाद खामोशी से वापस अपनी नशिस्त पर जा बैठा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मैं बदहवास उठा, बिल दिए बगैर बाहर आ गया। गिल्ली में हवा चल रही थी, मगर मेरा जिस्म पसीने में भीगा हुआ था। मैंने पीछे मुड़कर देखा, कैफे की खिड़की से वो मुझे देख रहा था। फिर अचानक वो गायब हो गया। अगले दिन दफ्तर में अजीब वाकया हुआ। मेरे कंप्यूटर से भेजे गए एक ईमेल की वजह से कंपनी को लाखों का नुकसान हुआ, हालांकि मैंने वो ईमेल कभी भेजी ही नहीं थी। आरिफ, तुम ये कैसे कर सकते हो? मैनेजर चीखा। सर, मैंने नहीं भेजा। तो क्या तुम्हारा हमजाद भी आकर भेजेगा? मैं सुआन हो गया। ये तो शुरुआत थी। उसी रात मैंने फैसला किया कि मैं इस कैफे वापस जाऊंगा। मैं जानना चाहता था कि वो कौन है, क्यों मेरी जिंदगी में आया है, और अगर वो मेरा हमजाद है तो आखिर हकीकत क्या है। जब मैं कैफे पहुंचा तो वो बंद था। बाहर एक पुराना बोर्ड लटक रहा था, ये जगह 2 साल पहले बंद हो चुकी है। मेरी सांस राग गई। लेकिन मैं तो कल यहाँ बैठा था, इससे मिला था। घबराहट में मैंने अपनी जेब से पर्स निकाला। अंदर वही रसीद मौजूद थी जिस पर कैफे का नाम और तारीख दर्ज थी, मगर तारीख थी 2 साल पुरानी। मैं कांपने लगा। क्या वो जगह, क्या वो शख्स, मैं खुद, ये हकीकत थी या मैं ख्वाब में जी रहा था? अगली सुबह मेरी आंख दफ्तर के अलार्म से नहीं बल्कि पुलिस की कॉल से खिली। क्या आप आरिफ अली हैं? जी, मगर क्या हुआ? कल रात आपकी गाड़ी एक हादसे में मिली है। ड्राइवर मौके पर हलाक हो गया।
کیا مگر میری گاڑی تو گھر کے باہر ہے؟ میں باہر بھاگا۔ گاڑی واقعی غائب تھی، لیکن مرنے والا؟ میں نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا۔ آفیسر نے خاموشی سے ایک تصویر میری طرف بڑھائی، میری اپنی تصویر۔ میں زمین پر گر پڑا۔ میں ہسپتال کے فرش پر ہوش میں آیا۔ سامنے ایک بوڑھا شخص بیٹھا تھا جس کی آنکھوں میں کچھ جاننے کا نور تھا۔ کیا تم جانتے ہو کہ تم کون ہو؟ اس نے پوچھا۔ میں عارف ہوں، میں نے بمشکل کہا۔ وہ ہنسا آہستہ سے، جیسے کوئی راز جان گیا ہو۔ شاید تم تھے، شاید اب وہ تم ہو گیا ہے اور تم بس ایک پرانا عکس ہو۔ کون؟ میں چیخا۔ تمہارا ہمزاد، اس نے کہا۔ اصل میں تمہاری زندگی جینے آیا ہے اور تم بس یاد ہو جاؤ گے جیسے کبھی تھے ہی نہیں۔ میرے کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگی۔ کیا یہ سب سچ تھا؟ میری جگہ کوئی اور لے رہا تھا؟ میں خود ہی اپنا سایہ بن چکا ہوں۔ میں نے ہسپتال سے بھاگنے کا فیصلہ کیا۔ اب سوال پوچھنے کا وقت نہیں تھا، اب جواب تلاش کرنے کا وقت تھا۔ میں سیدھا اپنے گھر پہنچا، لیکن دروازہ اندر سے بند تھا۔ کھڑکی سے جھانکا تو میں نے خود کو دیکھا۔ میں وہاں تھا، میرے کپڑے، میری ماں سے بات کر رہا تھا جیسے سب کچھ نارمل ہو۔ میں دروازہ پیٹنے لگا، چیخنے لگا، امی میں ہوں، اصلی عارف۔ دروازہ کھلا، وہی چہرہ، وہی آواز، لیکن آنکھوں میں کچھ اور تھا۔ سکون، خود اعتمادی اور برتری۔ تم لیٹ ہو گئے عارف، اس نے کہا۔ اب یہ زندگی میری ہے۔ میں پیچھے ہٹ گیا۔ میرے اپنے قدم مجھے اجنبی لگ رہے تھے۔ کیا میرا وجود اب صرف ایک سایہ ہے؟ ابھی کچھ باقی ہے بچانے کے قابل؟ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ میں تھا، لیکن اس میں وہ سب کچھ تھا جو میں ہمیشہ چھپاتا آیا، خود غرضی، بے رحمی، انا۔ تم میرے اندر کے اندھیرے ہو، میں نے کہا۔ نہیں، وہ مسکرایا۔ میں وہ ہوں جو تم بننے سے ڈرتے رہے ہو۔ میں نے آگے بڑھ کر اسے تھامنے کی کوشش کی، مگر وہ مجھ میں سما گیا، جیسے وہ کبھی الگ تھا ہی نہیں۔ میرے ارد گرد کی دنیا دھندلا گئی۔ اچانک میں ایک ویران کمرے میں تھا۔ سامنے آئینہ جس میں میرا عکس مجھے گھور رہا تھا۔ فیصلہ کرو عارف، وہ عکس بولا۔ سچ میں جینا چاہتے ہو یا ہمیشہ کے لیے سایہ بننا؟ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے آنکھیں بند کی اور اندر جھانکا۔ میں نے آنکھیں بند کی اور ایک لمحے کو سب کچھ خاموش ہو گیا۔ نہ کوئی کیفے، نہ ہمزاد، نہ ہسپتال، صرف میں اور میرا زمین۔ پھر ایک آواز آئی اندر سے، بہت مدھم لیکن واضح۔ سچ وہی ہے جسے تم قبول کرو۔ میں نے آنکھیں کھولی۔ آئینہ غائب تھا۔ سامنے پھر وہی شخص، میرا ہمزاد، کھڑا تھا۔ تو کیا یہ سب میرے اندر تھا؟ وہ مسکرایا۔ ہم سب کے اندر ایک ہمزاد ہوتا ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ تم نے اسے دیکھ لیا۔ میرے ارد گرد کی فضا بدلنے لگی۔ میں نے خود کو اپنے کمرے میں پایا۔ سب کچھ نارمل تھا، آن میز پر سب کچھ، لیکن آئینے میں اب بھی وہی آنکھیں، دو جوڑوں میں۔ میں نے مسکرا کر کہا، شاید تم جیت گئے، لیکن میں تمہیں پہچان چکا ہوں۔ اب تم مجھ پر قابض نہیں ہو سکتے۔ ہمزاد نے جواب نہیں دیا، وہ صرف دیکھتا رہا اور پھر آہستہ آہستہ دھند میں غائب ہو گیا۔ اس دن کے بعد میں نے خود کو پہلے سے بہتر جاننا شروع کیا۔ اب جب بھی آئینے میں دیکھتا ہوں، مجھے صرف اپنا عکس نہیں، اپنا سچ نظر آتا ہے۔